Welcome to our digital channel Column Spot. Please don't forget to subscribe and press the bell icon for updated information. Thanks. मैंने ये ऑस्ट्रिया से सीखा था। मैं जवानी में ऑस्ट्रिया चला गया। वियना में एक फैक्ट्री में काम शुरू किया और फिर अपनी दुकान खोल ली। वो एक छोटा सा ग्रोसरी स्टोर था। मेरा गुजारा बहुत अच्छा हो रहा था, मगर फिर मेरी वालदा बीमार हो गई और मुझे सब कुछ छोड़कर पाकिस्तान आना पड़ गया। मुझे कारोबार का चस्का पड़ चुका था, लिहाजा मैंने लिबर्टी मार्केट में गारमेंट्स की दुकान खोली। अल्लाह ने करम किया और मैं खुशहाल हो गया। बुजुर्ग रुके, लंबा सांस लिया और बोले, लेकिन मेरे कारोबार का स्टाइल मुख्तलिफ था। मैं सुबह 8 बजे दुकान खोलता और ठीक शाम 7 बजे दुकान बंद करके घर आ जाता था। मैं बच्चों को सुबह स्कूल भी छोड़ने जाता था, दोपहर को उन्हें खुद वापस लाता था और उनके साथ लंच करता था, आधा घंटा कैलूला भी करता था और 3 बजे दोबारा दुकान पर चला जाता था। और इसके बाद फिर शाम 7 बजे दुकान बंद करके डिनर अपने ख़ानदान के साथ करता था और फिर रात 9 बजे का खबरनामा सुनकर हमारा पूरा ख़ानदान सो जाता था। ये मेरी रूटीन थी। मैंने इनसे पूछा, लेकिन क्या इससे आपको मौशी नुकसान नहीं होता था? लाहौर में लोग रात 12 बजे तक शॉपिंग करते हैं, जबकि आप 7 बजे दुकान बंद कर देते थे, तो फिर आप कमाते क्या थे? वो हंस कर बोले, आप हैरान होंगे, मैं मार्केट में सबसे ज़्यादा सेल करता था। मेरी दुकान में सारा दिन रश रहता था, जबकि हमसाए सारा दिन मक्खियाँ मारते रहते थे। मैंने हैरान होकर पूछा, इसकी वजह क्या थी? वो कहका लगाकर बोले, शायद मेरा तवक्कुल इसकी वजह थी, या फिर वाकई सुबह जल्दी उठने वालों के काम में बरकत होती है। बहरहाल मेरा काम रुकता नहीं था। दूसरा, मैं मार्जिन बहुत कम रखता था। ग्राहक बहुत सियाने होते हैं, ये सस्ती चीज़ों के बारे में जल्दी वाकिफ़ हो जाते हैं। मेरे ग्राहक ये भी जान गए थे कि मैं जल्दी दुकान बंद कर देता हूँ, चनाचा ये दिन की ख़रीदारी कर लेते थे और यूँ मैं शाम के वक्त घर चला जाता था। मैंने पूछा, आपने ये तकनीक कहाँ से सीखी और इसका क्या फ़ायदा हुआ? ये संजीदगी से बोले, मैंने ये ऑस्ट्रिया से सीखा था। वियना में तमाम दफ्तर, शॉपिंग सेंटर और दुकानें सुबह 8 बजे खोल जाती थी और शाम 6 बजे बंद हो जाती थी। सिर्फ कॉफ़ी शॉप्स, रेस्टोरेंट, पब्स और क्लब रात 10 बजे तक खुलते थे। गोरे जल्दी सोने और सुबह जल्दी उठने वाले लोग हैं। ये 7 बजे डिनर कर लेते हैं और 8 बजे सो जाते हैं। मैं भी वहाँ जल्दी उठने और जल्दी सोने का आदी हो गया था। मैं लाहौर वापस आया तो यहाँ सूरत हाल बिल्कुल मुख्तलिफ थी। शहर रात के वक्त जागता और दिन को सोता था, लिहाजा मेरे पास 2 ऑप्शन थे। मैं वियना की रूटीन जारी रखता या फिर लाहौरिया हो जाता। मैंने सोचा, मैं अगर रात को जाग कर ज़्यादा पैसे कमा लूँगा तो क्या फ़र्क पड़ जाएगा। मेरे पास अगर करोड़ों रुपये भी जमा हो जाएं, मगर मैंने अपने ख़ानदान को वक्त ना दिया, मैं अगर अपनी माँ के पाँव ना दबा सका, अपनी बीवी के साथ गप ना लगा सका, अपने बच्चों को बचपन एंजॉय ना करा सका और अपनी नींद पूरी ना कर सका, तो फिर मुझे इन पैसों का क्या फ़ायदा होगा? मैं कमा लूँगा मगर मेरी ज़िंदगी तो अच्छी नहीं गुजरेगी। चनाचा मैंने लिबर्टी में एक छोटा सा वियना बना लिया और शानदार ज़िंदगी गुजारी। मेरे बच्चों ने आला तालीम हासिल की, मेरी और मेरी बीवी की ज़िंदगी भी अच्छी गुजरी और मैंने अपने वालिदैन की भी जी जान से खिदमत की और मैं आखिर में पूरी मार्केट के मुकाबले में फ़ायदे में भी रहा। मैंने पूछा, वो कैसे? वो बोले, मैंने 3.5 लाख रुपए में दुकान खरीदी थी। मैंने वो 33 करोड़ रुपए में फ़रोख्त की, लिहाजा अगर मुनाफे में कोई कमी रह गई थी तो वो 33 करोड़ रुपए की शक्ल में पूरी हो गई। मेरा क्या गया? वो इसके बाद रुक कर बोले, बेटा आप लोगों को मेरी कहानी सुनाएं और उन्हें बताएं, हुकूमत अगर रात 8 बजे दुकानें बंद करना चाहती है तो खुदा के लिए मजम्मत ना करें। अपनी सेहत, अपने ख़ानदान और अपना सुकून बचाएं। आप अगर रात 12-1 बजे तक काम करते रहेंगे तो इससे आपकी सेहत भी तबाह हो जाएगी और आपका ख़ानदान भी। आपने अगर अपने बच्चों को वालिद की शफ़क़त और कैरियर दोनों से महरूम कर दिया और इसके बदले अगर आपको खरबों रुपये भी मिल गए तो इनका क्या फ़ायदा होगा? ये दौलत फसाद के सवा क्या होगी? वो खामोश हो गए। ये बुजुर्ग मेरे एक ब्यूरोक्रेट दोस्त के वालिद हैं। हुकूमत ने पिछले हफ्ते रात 8 बजे दुकानें और शॉपिंग सेंटर्स बंद करने का फ़ैसला किया और इसके बाद जब वो रद्द-ए-अमल सामने आने लगा जो दहाइयों से आ रहा है, तो मेरे दोस्त ने मुझे मैसेज किया, मेरे वालिद आपसे बात करना चाहते हैं। मैंने बड़े शेख साहब को फ़ोन किया और उसके बाद उनसे वो गुफ्तगू हुई जो आप पढ़ चुके हैं।
میں تازہ جاپان سے واپس آیا ہوں. جاپان میں بھی شام 7 بجے تمام دکانیں اور شاپنگ سینٹرز بند ہو جاتے ہیں. ہاں البتہ ریسٹورنٹ 9:30 بجے تک کھلے رہتے ہیں. جاپانی مغرب سے پہلے ڈنر کر لیتے ہیں اور 8 بجے سو جاتے ہیں اور صبح 5-5:30 بجے جاگ جاتے ہیں. یہ اٹھ کر ایکسرسائز کرتے ہیں، تیار ہوتے ہیں، ناشتہ کرتے ہیں اور دفتروں کے لیے روانہ ہو جاتے ہیں. جاپان میں دفتر 9 بجے سٹارٹ ہوتے ہیں مگر ملازمین 8:30 بجے دفتر پہنچ جاتے ہیں اور یہ آدھا گھنٹہ اپنے ڈیسک، اپنی ورک پلیس تیار کرتے ہیں. اپنے جوتے، بیگ اور موبائل فون لاکر میں رکھتے ہیں. اور ٹھیک 9 بجے کام سٹارٹ کر دیتے ہیں اور پھر شام 5 بجے فیکٹری اور دفتر بند کر دیتے ہیں جبکہ دکانیں 7 بجے بند ہوتی ہیں. اور یہ روٹین صرف جاپان میں نہیں ہے بلکہ پوری جدید اور ترقی یافتہ دنیا سبھی صبح جلدی اٹھتی ہیں اور جلدی سو جاتی ہیں. دنیا کے 31 کامیاب اور ترقی یافتہ ملکوں میں دفتر اور کاروبار جلدی شروع ہوتے ہیں اور مغرب کے وقت بند ہو جاتے ہیں. ان ملکوں میں ناشتہ اور ڈنر بھی جلدی کر لیا جاتا ہے اور لوگ سو بھی جلدی جاتے ہیں. ترقی یافتہ ملکوں میں لوگ کھانا بھی سادہ اور کم کھاتے ہیں. گھر بھی چھوٹے اور صاف ستھرے ہوتے ہیں، صفائی پسند بھی ہوتے ہیں، ماحول بھی سبز اور کلین رکھتے ہیں اور سادگی پسند بھی ہوتے ہیں. جاپان ہر سال اوسطاً 73,000 گیگا واٹ بجلی پیدا کرتا ہے. گھریلو صارفین اس کا صرف 5% استعمال کرتے ہیں. 10% بجلی کمرشل ایکٹیویٹیز مثلاً دکانوں، شاپنگ سینٹروں، سائن بورڈز اور اسٹریٹ لائٹس میں استعمال ہوتی ہے، جبکہ باقی 85% بجلی صنعتیں اور کسان استعمال کرتے ہیں. اور یہ جاپان کی معاشی ترقی کی اصل وجہ ہے، جبکہ ہم بجلی کا زیادہ تر حصہ ضائع کر دیتے ہیں اور آخر میں ہمارے پاس فیکٹریوں اور زراعت کے لیے بجلی نہیں بچتی اور یوں ہم قرض پہ گزارا کرتے رہتے ہیں. آپ کسی گھر میں چلے جائیں، آپ کو دن میں بھی لائٹس جلدی دیں گی. اور دوسرا، پورے ملک کی شاپنگ سینٹرز اور دکانیں رات 12 بجے تک کھلی رہتی ہیں اور ان میں 100 لائٹس آن ہوتی ہیں اور یہ بجلی ہم فرنس آئل سے تیار کرتے ہیں. ہم ہر سال گاڑیوں میں بھی $12 ملین کا پیٹرول پھونکتے ہیں. چنانچہ پھر یہ ملک کیسے چلے گا؟ آپ ملک کو بھی گولی مارے. وہ لوگ جو آدھی رات تک دکانوں میں بیٹھے رہتے ہیں اور رات کا کھانا 12 بجے کھاتے ہیں اور انہیں مہینہ بچوں کی شکلیں نصیب نہیں ہوتی، ان بیچاروں کی کیا زندگی ہوگی؟ چنانچہ آپ دیکھ لیں، ہم من حیث القوم بیمار لوگ ہیں. ملک کے 70% لوگ بلڈ پریشر، انگزائٹی، ڈپریشن اور شوگر کے مریض ہیں. ملک کے ہر شہر میں ہر سال ڈائلیسس مشینوں کی ضرورت دگنی ہوتی جاتی ہے. لوگوں کے رویوں میں بھی شدت ہے اور آپ مانیں یا نہ مانیں، یہ سارے عذاب ہمارے لائف سٹائل کی وجہ سے ہیں. ہم ایک گرم ملک میں گرمیوں میں درجہ حرارت 50 ڈگری تک چلا جاتا ہے، لیکن ہم اس کے باوجود 9-10 بجے کام شروع کرتے ہیں اور رات 12 بجے تک مارکیٹوں میں مٹر گشت کرتے رہتے ہیں. چنانچہ پھر صحت کیسے ٹھیک ہوگی؟ زندگی میں امن اور سکون کیسے آئے گا؟ میری درخواست ہے، حکومت نے اگر ٹھیک فیصلہ کر لیا ہے تو یہ اس بارے میں اس فیصلے پر عمل بھی کرائے. ہم ایک ہی بار طے کر لیں، گرمیوں میں دفتر اور اسکول صبح 7 بجے کھلیں گے اور 3 بجے بند کریں گے، تاہم ملازمین مسلسل 6 گھنٹے کام کریں گے اور اسٹوڈنٹس بغیر رکے پڑھیں گے. 3 بجے چھٹی ہو جائے گی اور دکانیں رات 8 بجے بند کر دی جائیں گی. جس نے شاپنگ کرنی ہے وہ شام 6-7 بجے اپنا شوق پورا کر لے. رات 9 بجے پیٹرول پمپوں کے علاوہ سب کچھ بند ہو جائے گا تاکہ لوگ دوسرے 10-11 بجے تک سو جائیں اور اگلے دن فریش اٹھیں. حکومت مہربانی فرما کر موبائل فونز کی نائٹ پیکج بھی بند کرا دے. ان پیکجز نے بھی ملک کا بیڑا غرق کر دیا ہے. اس سے بھی لوگوں کی صحت اچھی ہو جائے گی اور ان کے رویے بھی ٹھیک ہو جائیں گے. یورپ نے اس فارمولے سے ترقی کی ہے، جبکہ ہم اس روٹین سے الٹا چل کر اپنی اور اپنے ملک کی مت مار رہے ہیں. لہٰذا پلیز 8 بجے کی حقیقت کو مان لیں، ملک اور لوگ دونوں بچ جائیں گے.